अस्सलाम वालेकुम। तैयब ज़िया न्यूयॉर्क से। ये गुलाम सरवर कौन है? ये कौन है वफाकी वजीर हवाबाज का? ये कौन सा हवा में तीर चला रहा है? इसने तो ओवरसीज पाकिस्तानियों के जख्मों पे नमक छिड़क दिया ये कह के कि ये जो डबल किराया अगर तुम नहीं दे सकते पाकिस्तान आने के लिए तो फिर बाहर ही रहो। ये इसका ताज़ा बयान है इनका, और इन्होंने जख्मों में नमक छिड़का है और पहले से ज्यादा तकलीफ पहुंचा दी है। पहले ही ओवरसीज पाकिस्तानी शदीद तकलीफ में है। देखिए, कोरोना वायरस पूरी दुनिया में आया है, पूरी दुनिया इंग्लिश उर्दू का सफर कर रही है, सारे इस चीज को अंडरस्टैंड कर रही हैं, सारी दुनिया की हुकूमतें जो हैं वो इसको हैंडल करने की कोशिश कर रही है। लेकिन हमारे पाकिस्तान का ये है कि वहां ना कोई पॉलिसी, पूरी दुनिया में पॉलिसीज हैं, ना वहां कोई पॉलिसी है, टोटली फेलियर है। कोरोना वायरस के दौरान हुकूमत पाकिस्तान टोटली फेलियर है, और इस हुकूमत पे इसलिए सीख पा है ओवरसीज पाकिस्तानी हम कि ये आई ही ओवरसीज की शय पे है, ये आई ही ओवरसीज के वोट पे है, ये आई ही ओवरसीज को रीढ़ का हड्डी कह के, और यही तो चंदा मांगती है ओवरसीज पाकिस्तानी से। तो आज ओवरसीज पाकिस्तानी का चंदा इनको वापस तुमने देना है। तुम लोग मकरूज हो। तुम गुलाम सरवर जैसे जब आपकी टीम है वजीरों की, जब हाकमे वक्त के पास नाअहलों की टीम है तो हाकमे वक्त नकारा है, बेकार है। ओवरसीज के वोट के बलबूते पे आज बैठे हैं और ओवरसीज से रोज फंड्स लेते हैं, अतियात लेते हैं, और आज ओवरसीज को ही इन्होंने ठेंगा दिखा दिया और कहा कि अगर नहीं तुम डबल किराया दे सकते तो तुम बाहर ही रहो। तुम कौन होते हो ये कहने वाले कि अगर तुम किराया पूरा डबल दे के पाकिस्तान नहीं आ सकते, बाहर हो? तुम्हारे बाप का है ये पाकिस्तान? तुम लोग सियासतदानों ने क्या समझा हुआ? ये तुम्हारे बाप की जागीर है पाकिस्तान। पाकिस्तान तो है ही ओवरसीज रीढ़ की हड्डी की वजह से तुम लोग उनकी खैरात खाते हो। और तुम सियासतदान आज 70 साल तक जितने ड्यूल नेशनल हो और जितने तुम बाहर के मुल्कों में भी मजे चखते हो, तुम्हारी आल औलाद किसी एक की आल औलाद बाहर नहीं है। आप ये देखिएगा कि पाकिस्तान के सियासतदानों की तकरीबन हर दूसरे की आल औलाद बाहर है और हर दूसरे के असासे बाहर है। और फिर ब्रीफ केस लेके वजीर आजम शौकत अजीज की तरह कितने जो ब्रीफ केस लेके पाकिस्तान में आते हैं, मैंने ब्रीफ केस की सियासत कहती हूँ, वहां भी मौजे करते हैं बैरून मुल्क, और फिर पाकिस्तान में भी आके इक्तदार की मौजे करते हैं। ये दोनों मुल्कों में मौजे करें। हमारे हाकमे वक्त इमरान खान समेत पुरानी सियासी पार्टियां, पुराने जो हमारे हुक्मरान रहे हैं उनके समेत जितने भी सियासतदान हैं, ये कई कई मुल्कों में ऐश करते हैं। इमरान खान के अपने बच्चे बड़े महफूज हैं, उसके लख्ते जिगर, उसकी औलाद बैरून मुल्क महफूज है, तो वो मजे से इक़्तिदार कर रहे हैं पाकिस्तान में, क्योंकि उनके कोई बच्चे को कोई खतरा नहीं है। ठीक है, इससे पहले जो हमारे हुक्मरान सियासतदान गुजरे, उन सारों की भी आल औलाद बाहर ही रेज हुई, बाहर ही सेफ है, बाहर ही असासे हैं, और सबसे कीमती असासा औलाद होती है, जिसमें इमरान खान की औलाद भी बाहर है। तो बाहर को इन्होंने के बेस पे ये वाहिद हुकूमत है जिसने खालिस्तान ओवरसीज की हमायत से हुकूमत हासिल की। तो आज जब बुरा वक्त आया, और खास पूरी दुनिया में स्टूडेंट्स उनके पास फीसें देने के लिए पैसे नहीं है, वो हॉस्टलों से निकाल दिए गए हैं, उनका कोई रिश्तेदार नहीं उनके रखने के लिए तैयार। उसमें यूरोपियन कंट्रीज भी शामिल हैं, कनाडा, रशिया, अमेरिका में, पूरी दुनिया में पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी ख्वार हो रहे हैं पाकिस्तान वापस जाने के लिए। बूढ़े, औरतें, बच्चे, और खासतौर पे मशरक़े वुस्ता में मजदूर तबका, हमारा सेहतमंद तंदुरुस्त मजदूर तबका, जिसके रोजगार चले गए हैं, जिनके पास बिजली के क्या कोई बिल्स देने के लिए, जिनके पास अरब अमारात, सऊदी अरब के टैक्सेस देने के लिए पैसे नहीं है, कुछ नहीं है। सबसे बुरा हाल पाकिस्तानियों का है, ओवरसीज पाकिस्तानियों का, और सबसे नकारा हुकूमत, सबसे नकारा सिस्टम, सबसे नकारा पॉलिसी भी पाकिस्तान की है। और आज वही आंखें दिखा रहे हैं जो ओवरसीज की रीढ़ की हड्डी, उसका ज़र मुबादला खाने वाले मकरूज आज उठ के कह दें कि अगर तुम टिकट अफोर्ड नहीं कर सकते तो बाहर रहो। हाँ, तुम बाहर ही रहो, क्योंकि हमने इंजॉय करनी है सियासत। हम पाकिस्तान का इक़्तिदार इंजॉय करने के लिए जम्मे हैं, हम जद्दी पुश्ती जमे हैं पाकिस्तान को एंजॉय करने के लिए। और ये जो गुलाम सरवर नामी मखलूक ने ये कहा है कि अगर तुम डबल किराया दे के वापस हमारा जहाज खाली जाता है तुम्हें लेने के लिए तो उसका खर्चा तुम उठाओ, तो अहमकों की जन्नत में रहने वालों,
جب تم باہر کے ملکوں کو یہ اجازت دے رہے ہو کہ آؤ پاکستان سے آ کے پیسنجرز لے جاؤ، تو کیا تمہاری عقل میں یہ بات نہیں آتی کہ تم راؤنڈ ٹرپ لگواؤ؟ تم پاکستان سے جہاز جو جا رہے ہیں، وہ جو باہر سے آ رہے ہیں، وہ تمہارے پاکستانیوں کو لے کے آئے، کیا تم یہ شرط نہیں رکھ سکتے کہ بیرون ملک سے جو بھی پروازیں ہم ان کو لینڈ کرنے کی اجازت دیتے ہیں پاکستان میں، بشرطے کہ وہ اپنے اپنے سارے ملکوں سے پاکستانی شہریوں کو واپس لے کے آئیں، اور پھر یہاں سے پاکستان سے وہ لے جائیں لوگوں کو؟ تو اس طرح جو راؤنڈ ٹرپ ہوتا ہے اس میں کرایہ ڈبل نہیں دینا پڑتا۔ اور کرایے کی آپ بات کرتے ہیں، کرایہ جو دینا افورڈ بھی کر سکتا ہے، جن کے ہاتھ میں ٹکٹ ہیں، ان کے لیے بھی جہاز پروازیں جاری نہیں کی جا رہی، بہت تھوڑی پروازیں ہیں۔ کجا وہ جن کو روٹی کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، جو بیمار پڑے ہوئے ہیں باہر، اوورسیز پاکستانیز جو وہاں کے عرب کنٹریز کے ٹیکسز بھی نہیں دے پا رہے، ان سے آپ ٹھیک ہے ڈبل کیا 3 گنا زیادہ آپ کرایہ لے رہے ہیں اور سیٹ خالی بھی نہیں دے رہے، کوئی سوشل ڈسٹینس بھی نام کی چیز نہیں ہے پروازوں میں۔ اس سب کے باوجود وہ آنا چاہ رہے ہیں، اور تم لوگ جو ہو اس کو کہہ رہے ہو کہ اگر افورڈ نہیں کر سکتے تو تم باہر ہی رہو۔ یہ جملہ کاٹ گیا ہے اوورسیز پاکستانیز کو۔ باہر کیوں رہیں؟ وہ پاکستانی ہیں، ان کو اس وقت مصیبت اور تکلیف میں اپنی ماں ہی تو یاد آئے گی، وہ مجبوری میں گئے ہیں۔ کوئی بھی اپنا ملک چھوڑ کے نہیں جا سکتا، صرف کرپٹ حکمرانوں کی وجہ سے، کرپٹ حکومتوں کی وجہ سے آج تک لوگ اوورسیز جاتے رہے۔ کسی کا دل نہیں چاہتا تم عیاشی کرو، تم وزیر اعظم بھی بنو، تم صدر بھی بنو، تم وزیر بھی بنو، مشیر بھی بنو، اور زلفی بخاری، غلام سرور جیسے کئی، اور وہ گورنر سرور جیسے، اور پچھلی حکومتوں میں بھی بہت سارے نام ہیں۔ تم لوگ باہر بھی عیاشیاں کرو پاکستان کے صدقے، اور باہر سے آ کے پاکستان میں بھی عیاشیاں کرو پاکستان کے صدقے۔ اور جو بیچارہ غریب کمانے کے لیے 2 وقت کی روٹی باہر گیا ہے، آج وہ اپنے گھر واپس نہیں آ سکتا، اپنے ملک نہیں آ سکتا، اور اٹھ کے تم اس کو یہ کہہ دو کہ کرایہ ادا نہیں کر سکتے کہ باہر رہو۔ لعنت ہے تم لوگوں پہ، اور لعنت ہے تم لوگوں کی سوچ پہ۔ یاد رکھنا، ووٹ کی بڑی طاقت ہوتی ہے۔ آج تم بیٹھے ہو، ہم نے پچھلی حکومتیں بھی دیکھ لی ہیں، ذلیل ہو کے گھروں کو گئی ہیں، لیکن تم لوگ جتنا ذلیل ہو کے جاؤ گے نا، عبرت بن جاؤ گے، کیونکہ تم اوورسیز کی بلبوتے پہ آئے ہو۔ پوری دنیا میں جتنے پاکستانی خوار ہو رہے ہیں، ان کا پاکستان جانا واپس ان کا حق ہے، اور جو افورڈ نہیں کر سک رہے ان کو ان کے دیے ہوئے چندوں میں سے ٹکٹیں لے کے دو۔ یہ جو روز بھیک مانگنے بیٹھ جاتے ہو نا، 3 چندے تو کرونا کے سٹنگز کر چکے ہو بشمول وزیر اعظم، انہی میں سے ان کی ٹکٹیں لے کے ان کو واپس لاؤ، اور اپنے کابینہ کو لگام لگاؤ۔ اور زلفی بخاری جیسے جو کرائے کے رکھے ہوئے ہیں نا، جن سے تم لوگوں نے رشتہ داریاں بھی ڈالنی ہیں، ان ساروں نے تو اڑ جانا ہے پنچھیوں نے۔ آج حکومت ختم ہو، سب نے اپنے بریف کیس اڑا کے دے دینا ہے۔ یہ مزدور کل بھی تمہارے کام آیا تھا، یہ اسٹوڈنٹ کل بھی تمہارے کام آیا تھا، یہ اوورسیز پاکستانی کل بھی پاکستان تمہارے کام آیا تھا، آج بھی اس نے کام آنا ہے، اور کل بھی یہی تمہارے کام آئے گا۔